बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असलबाद से मैं इकबाल जंजू। नाज़रीन, आज साइफर केस में अडाला जेल में इमरान खान से सहाफ़ियों की मुलाकात हुई, क्योंकि वहाँ पे जेल ट्रायल चल रहा था और वहाँ पे कुछ सहाफ़ी भी गए। इस पे बात करेंगे। दूसरे नंबर पे इमरान खान ने क्या मैसेज दिया आवाम के लिए, और उनके जज्बात, उनके जो हौसले हैं, उनकी जो तबीयत है, उनकी जो पोजीशन है, वो किस लेवल पे है, उस पर बात करेंगे। लेकिन बात इस बात से स्टार्ट करते हैं कि पाकिस्तान के अंदर नूरा कुश्ती का एक बेहतरीन एग्ज़ाम्पल, बेहतरीन मिसाल और बेहतरीन खेल जारी है। तमाम सियासी जमातें जो कुछ महीने पहले इमरान खान के ख़िलाफ़ सारी सफ बिल्कुल एक ही लाइन में थी, एक ही स्टांस में थी, चाहे उसमें नून लीग हो, उसमें पीपल्स पार्टी हो, MQM हो, या जो IPP पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो बी टीम है वो हो, या KPK से परवेज़ खटक की बनने वाली जमात हो, या परवेज़ खटक खुद हो, या मौलाना साहब की जो जमात है वो हो, ये सारी के सारी मिलकर अपने अपने मुफाद के लिए इमरान खान के ख़िलाफ़ थे, और इन्होंने मिलकर तहरीक इंसाफ का जो तख्ता था वो उल्टा था, और उसमें अदम एतमाद पेश करके इमरान खान को हटाया। लेकिन अब ये नूरा कुश्ती ऐसी है कि IPP इल्ज़ाम लगा रही है कि नून लीग ज़्यादा लाडली है, MQM अपना इल्ज़ाम लगा रही है कि PTI पीपल्स पार्टी जो है वो हमारे साथ ज़्यादती कर रही है। पीपल्स पार्टी अलग इल्ज़ाम लगा रही है नून लीग के ऊपर कि इसको लेवल प्लेइंग फील्ड ज़्यादा दी हुई है, और नून लीग अपने हिसाब से बात कर रही है। यानी इन सियासतदानों का ये क्या मुल्क संभालेंगे, ये क्या आवाम की तकदीर बदलेंगे, क्या ये दुनिया के साथ खारजा पॉलिसी रखेंगे, इनकी जो सोच है, इनकी जो बात है, इनका जो विजन है, वो किसी थर्ड क्लास आखिरी दर्जे की जो गिरी हुई सोसाइटी होती है, जिन्होंने किसी किस्म का कोई सोशल उनका कोई विजन नहीं होता, उससे भी इनकी सोच गिरी हुई है। ये वो लोग हैं जो अपने मुफाद के लिए कुछ भी कर सकते हैं। कल तक ये सारे के सारे इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ थे। आज जब इनको मौका मिला और इन्हें अपने अपने गिरेबान में झांकने का मौका मिला, तो ये एक दूसरे पे इल्ज़ाम लगाकर अपने आप को बरीउज़ ज़िम्मा कहते हैं। नून लीग जो सब कुछ जिसके लिए किया गया, अब वो झूठ बोल रही है, वो ये कह रही है कि मुझे लाडला का जो खिताब है दिया गया है ये पसंद नहीं है। मुस्लिम लीग से ज़्यादा लाडली कौन हो सकती है? 9 मई मुस्लिम लीग नून के लिए किया गया, PTI मुस्लिम लीग नून के लिए तोड़ी गई, IPP मुस्लिम लीग नून के लिए बनाई गई, परवेज़ खटक की जो जमात है PTI पार्लियामेंटेरियन, वो मुस्लिम लीग नून के लिए बनाई गई। MQM को मुस्लिम लीग नून के लिए फुटबॉल की तरह कभी इधर से किक मार के उधर भेजा जाता है, कभी उस पोल से उस पोल में भेजा जाता है। पीपल्स पार्टी को मैनेज करके मुस्लिम लीग नून के लिए तैयार किया गया। बाप पार्टी को सारे का सारा मुस्लिम लीग नून के लिए तैयार करके रेडी करके उस डिश में रखकर, प्लेट में रखकर वो सारी की सारी जमात दे दी गई। इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है कि ये लाडले ना हों। इनके सारे केस माफ़ हो गए, इनके सारे इल्ज़ामात ख़त्म हो गए, जजेस इन्हीं के मर्ज़ी के लगाए गए, ब्यूरोक्रेट्स इन्हीं के मर्ज़ी के लगाए गए, वकला इनकी मर्ज़ी के लगाए गए, केस इनकी मर्ज़ी के मुताबिक चल रहे हैं। और फिर ये नून लीग कहती है कि मुझे लाडला ना कहा जाए। कैसे ना कहा जाए कि ये लाडला नहीं है। आगे चलते हैं। इमरान खान ने आज जो सहाफ़ियों से बात करते हुए कहा, गैर रस्मी गुफ्तगू थी, जो जेल ट्रायल था साइफर केस में अडाला जेल के अंदर, वहाँ पे खुदा खुदा करके कुछ उनकी मर्ज़ी के, यानी नून लीग की मर्ज़ी के कुछ सहाफ़ियों को भेजा गया, या इस्टेब्लिशमेंट की मर्ज़ी के कुछ सहाफ़ियों को भेजा गया। लेकिन इमरान खान, जो रिपोर्टें इस वक्त तक जितनी भी आई आप सुन भी चुके होंगे, लेकिन एक रिकॉर्ड के तौर पर मैं बात करना ये चाहता हूँ कि इमरान खान ने ये कहा कि मैं मर जाऊंगा लेकिन डील नहीं करूंगा। अब मेरी कौम को ये बता दो, मैं डट के खड़ा हूं, और ये जो 9 मई है ये लंदन प्लान का हिस्सा है। ये मियां नवाज शरीफ को लाने के लिए सब कुछ किया गया, और इसमें मियां नवाज शरीफ को इक़्तिदार में या उसे लेवल प्लेइंग फील्ड से भी आगे जो चीज़ है वो सहूलत देने के लिए ये सब कुछ किया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़कर मुझे जेल में बंद करके नून लीग के लिए ये सब रास्ते हमवार किए गए। आगे उन्होंने कहा
کہ میرے ساتھ کسی قسم کی کسی بڑی شخصیت کی یا خفیہ شخصیت کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی. میں اپنی جگہ پہ ڈٹا ہوا ہوں. مروں گا تو یہیں مروں گا. جیل کے اندر میں اپنے آپ کو عبادت سمجھتا ہوں اور مجھے کسی قسم کی کوئی ضرورت نہیں ہے کہ نہ اس کے پلیٹلیٹس کم ہو رہے ہیں، نہ وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے باہر نکالا جائے، اور نہ وہ ڈیل کر رہا ہے. ناظرین، عمران خان کی جو طاقت ہے وہ یہی ہے کہ وہ ڈٹے رہنا، وہ بہادری سے اپنے میدان کے اندر دشمن کو اس کے اصحاب کے اوپر طاری ہو کر اسے شکست دینا. پاکستان میں اس وقت چاہے نون لیگ ہو، پیپلز پارٹی ہو، جے یو آئی ہو، ایم کیو ایم ہو، اسٹیبلشمنٹ ہو، عدلیہ ہو، درجنوں بھر ججز ہوں، یا سینکڑوں کی تعداد میں صحافی ہوں، میڈیا چینلز ہوں، یہ سارے کے سارے عمران خان کے اس ارادے سے خوف زدہ ہیں، اس کی اس ہمت سے خوف زدہ ہیں جو وہ ٹوٹ نہیں رہا. اور اس سے یہ لگتا ہے کہ عمران خان کو شکست دینا ممکن نہیں. عمران خان کا اگر ماضی کا ٹریک ریکارڈ دیکھا جائے تو اس میں بھی اس کی جدوجہد سب سے آگے ہے، چاہے وہ کرکٹ کا میدان ہو، چاہے وہ سیاست کا میدان ہو، چاہے وہ سماج کا میدان ہو، ہاسپٹلز بنانے ہوں یا یونیورسٹی بنانے ہوں یا کیسز لڑنے ہوں، یا کسی بھی حوالے سے اپنا جو سٹانس ہے عمران خان کے جو اس کی فطرت کے اندر ہے وہ صرف اور صرف فائٹ کرنا ہے، ہمت سے کرنا ہے، اپنے حوصلے سے کرنا ہے. اور یہی وہ حوصلہ، یہی وہ ہمت، یہی وہ جذبہ ہے جو عمران خان کو سرخرو کرتا ہے. یہی وہ جذبہ ہے جو عمران خان پاکستان کی نوجوان نسل کے دلوں کے اندر رہتا ہے. پاکستان میں یونینیمسلی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو نوجوان نسل ہے، ایون کہ یہاں تک کہ اب جو 70 سال تک کے بوڑھے ہیں وہ بھی عمران خان کے دیوانے ہیں. اس لیے نہیں دیوانے کہ وہ اس کے اندر کوئی خوبی ہے، اس لیے کہ وہ بہادر ہے، نہ ڈر ہے، بکتا نہیں، جھکتا نہیں. اور اس کے بدلے میں جو میاں صاحب کہہ رہے ہیں مجھے لاڈلا نہ کہا جائے، کوئی ایسا رستہ بتایا جائے جس سے یہ لاڈلے کا ٹیگ اتر جائے، تو میاں صاحب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ ایک کام کریں، آپ عوام کے لیے کام کریں، آپ عوام کے لیے، ملک کے لیے جو خدمت ہے وہ ملک کے لیے کریں. آپ اپنے کیسز جو 2 نمبر اپنے معاف کروائے ہیں ان کو واپس کریں. آپ سیدھا سیدھا کہہ دیں میں جیلوں میں جاؤں، میں اس ملک کے لیے ہوں، میرا جینا مرنا یہاں ہے. اپنی دولت واپس لے کے آئیں، اپنی سیاست اس ملک کے لیے کریں، جو آپ کی منی ٹریل ہے وہ ساری کی ساری بتا دیں. اور سیدھی سی بات ہے، ہمت، جذبے، بہادری سے کام کریں تو آپ بھی لاڈلے نہیں ہوں گے، آپ کو بھی عوام پسند کرے گی. لیکن آپ جیسے بزدل، آپ جیسے گیدڑ، آپ جیسے نالائق، آپ جیسے نااہل، آپ جیسے بکنے والے، آپ جیسے جھکنے والے، آپ جیسے ڈیل کرنے والے، آپ جیسے مصلحت کرنے والے کبھی بھی بہادر قوم کے لیڈر نہیں ہو سکتے. اور بہادر شخص چاہے اس کا تعلق کسی بھی علاقے سے ہو، ملک سے ہو، بہادر صرف اپنے عوام کے دلوں میں نہیں بستا، بہادر پوری دنیا میں بستا ہے. تاریخ کے اندر بہادر بستا ہے، لوگوں کی بحث کے اندر بستا ہے، لوگوں کے جو مشاعرے ہوتے ہیں اس کے اندر بہادر شخص ہوتا ہے. اور لوگ جو ناول اور افسانے لکھتے ہیں ان کے اندر بہادر کی تعریف لکھی جاتی ہے. آپ جیسے میاں صاحب جو بکنے والے لوگ ہوتے ہیں، ڈرنے اور جھکنے والے اور ڈیل کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، یہ سائیڈ رول دے کر آخر میں میر جعفر اور میر صادق ان کے حصے میں آتا ہے. اور اس کے بعد یہ ساری زندگی یا تو پھر میر جعفر اور میر صادق ہوتے ہیں، یا پھر وہ لوگ جو بک کر سودا کرنے والے ہوتے ہیں، یا جو پانی بند کرنے والے لوگ ہیں وہ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ ان کے حصے میں کچھ نہیں آتا. اقبال جنجو کی اجازت دیں. اللہ حافظ.